बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज काफ़ी दिन के बाद आपके सामने पेश होने का मौका मिला है। काफ़ी दिन के बाद आपके सामने आया हूँ अकेला आपसे बात करने के लिए। आज एक शख्स के बारे में बात करनी है। आज उस शख्स के लिए बड़ा ख़ास दिन है और उसी शख्स के हवाले से आपसे बात करनी है। उसी शख्स की कहानी आपको सुनानी है। ये कहानी वैसे तो आप पहले भी बहुत बार सुन चुके होंगे, लेकिन आज आप मेरे मुंह से सुनेंगे। आप शायद ये कहानी बहुत बार पढ़ चुके हों या सुन चुके हों, लेकिन आज आप ये कहानी मेरे मुंह से सुनेंगे और इंशाअल्लाह आपको ये कहानी, मुझे उम्मीद है कि पसंद आएगी। तो अपनी कहानी का आगाज़ करते हैं उस शख्स के बारे में। ये कहानी है एक ऐसे पाकिस्तानी की जिसने अपनी सारी ज़िंदगी पाकिस्तान के ऊपर निसार कर दी। हुआ कुछ यूँ कि ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी का शुमार दुनिया की मशहूर तरीन यूनिवर्सिटियों में होता है। ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी दुनिया की 50 से आला तरीन यूनिवर्सिटियों में इसका शुमार होता है और बरतानिया की जो टॉप 10 यूनिवर्सिटीज़ हैं उनमें इनका शुमार होता है। 2005 में ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी को चांसलर की ज़रूरत थी, तो ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी ने पूरी दुनिया से मुख्तलिफ़ लोगों को, मुख्तलिफ़ स्कॉलर्स को, वो बिज़नेसमैन्स को, साइंटिस्ट को ये इंटरव्यूज़ के लिए बुलाया कि किसी को स्कॉलर लगा के किसी को चांसलर लगा सके यूनिवर्सिटी का। तो बहुत सारे लोगों को बुलाया गया, जिसमें से ज़्यादातर जो तादाद थी वो अमेरिका, बरतानिया और जर्मन लोगों की थी। उनमें से पाकिस्तान और इंडिया से सिर्फ़ एक ही इंसान को बुलाया गया। जब उस इंसान को बुलाया गया तो जो बाकी लोग थे वो उनमें से सबसे ज़्यादा एक शख्स को, उम्मीदवार को ज़्यादा तरजीह दी जा रही थी, जो एक जर्मन साइंटिस्ट थे। उस उम्मीदवार को सबसे ज़्यादा मजबूत उम्मीदवार के तौर पर समझा जा रहा था कि ये चांसलर के लिए सबसे मजबूत उम्मीदवार है, क्योंकि ये एक साइंटिस्ट है और सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे और ज़हीन इंसान है। मगर तमाम कहानी उस वक्त तब्दील हो गई जब टैलेंट, लीडरशिप और मॉडर्न स्टडीज़ में बहस में एक पाकिस्तानी निसाद ने तमाम लोगों को पीछे छोड़ दिया और उस हाल में ब्रैडफोर्ड के तमाम डायरेक्टर्स खड़े होकर तालियां बजाने और दाद देने पर मजबूर हो गए। तब एक जर्मन साइंटिस्ट उस बंदे के पास आया और उससे कहा कि इस पोस्ट पर तुम मुझसे ज़्यादा काबिल बंदे हो। कबीना की अक्सरियत ने इस स्कॉलर को मुंतखब कर लिया और कहा, बोलो कितनी तनहा लोगे। उसने तारीख़ी कलमात बोले। उसने कहा, मैं यहाँ पैसे के लिए नहीं आया। तालीम और पैसे का एक दूसरे से मुआवजा नहीं किया जा सकता, ये दोनों बिल्कुल मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। मैं एक ऐसे मुल्क से आया हूँ जहाँ लोगों को तालीम की बुनियादी सहूलियात नहीं है। हमारे पैसे वाले लोग बाहर जाकर तालीम हासिल कर सकते हैं, अच्छी यूनिवर्सिटियों में जाकर बाहर पढ़ सकते हैं, लेकिन जो हमारे गरीब लोग हैं वो उनका ख्वाब भी रह जाता है किसी अच्छी यूनिवर्सिटी में पढ़ना और आला तालीम के लिए बाहर जाना, और वो यही हसरत लिए दिल में वो दुनिया से चले जाते हैं। इसी फ़र्क को ख़त्म करने के लिए आया हूँ, क्योंकि ये फ़र्क, अमीर और गरीब का फ़र्क बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। मैं इस फ़र्क को ख़त्म करने के लिए आया हूँ और मैं ये चाहता हूँ, और मेरी ज़िंदगी की ये ख्वाहिश है कि मेरे वो लोग जो दूसरे मुल्कों में जाकर अच्छी तालीम हासिल नहीं कर सकते, वो अपने मुल्क में रहकर ही अच्छी तालीम हासिल करें और ब्रैडफोर्ड जैसी यूनिवर्सिटी की डिग्री हासिल करें। इसीलिए मैं ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी को इसी शर्त पर ज्वाइन करूँगा, आप मेरे मुल्क के लिए ये सहूलत दे दें कि आपकी डिग्री मेरे मुल्क में भी चल सके। इसीलिए मैं ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी एक ही शर्त पर ज्वाइन करूँगा कि अगर आप मेरे मुल्क के लिए मुझे ये सहूलत दे दें। कबीना के तमाम अरकान इस बात पर हैरान रह गए। कबीना की अक्सरियत इस बात पर थी कि ये मुमकिन नहीं कि हम अपनी डिग्री पाकिस्तान जैसे मुल्क में मुतारफ़ करवाएं। वो पाकिस्तानी स्कॉलर बोला, फिर आप एक पाकिस्तानी अपनी यूनिवर्सिटी के चांसलर क्यों लगा रहे हो एक पाकिस्तानी को? और वो स्कॉलर उठ कर चला गया। और बाद में ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी के एक डायरेक्टर, क्रिस टेलर, जिसने अपनी कबीना को कहा, इस बंदे को ऐसे मत जाने दो, इस बंदे में कुछ कर दिखाने की सलाहियत मौजूद है और जिसमें अपने मुल्क के लिए कुछ कर दिखाने का अज़म हो, वो काम भी अच्छा करता है और पैसे का लालच भी नहीं करता। आप इसकी बात मान के कबीना ने इस स्कॉलर को वापस बुलाया और कहा, आपकी तमाम शर्तें हमें मंजूर हैं, आप ही ब्रैडफोर्ड के चांसलर बनेंगे और पाकिस्तान में जहां चाहते हैं कैंपस बना सकते हैं। वो स्कॉलर 9 साल तक ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी का चांसलर रहा
1986 کے بعد یہ پہلا موقع تھا کہ کوئی اتنی دیر تک 9 سال تک بریڈ فورڈ یونیورسٹی کا چانسلر رہا ہو، ورنہ 1986 سے پہلے تو اکثر ایسا ہوا تھا کہ 9 سال تک کوئی اتنی دیر تک 9 سال تک چانسلر رہا تھا لگاتار، لیکن 1986 کے بعد یہ پہلا موقع تھا جب کوئی 9 سال تک لگاتار بریڈ فورڈ یونیورسٹی کا چانسلر رہا ہو۔ اس دوران اس بندے نے پاکستان میں نمل یونیورسٹی بنائی، جس میں پڑھنے والے پاکستانی طالبات کو بریڈ فورڈ کی ڈگری دی جاتی ہے، جو برطانیہ میں کروڑوں روپے خرچ کر کے پڑھنے والوں کو دی جاتی ہے۔ اس شخص کا نام عمران خان ہے۔ کوئی اسے منافق خان، کوئی طالبان خان، کوئی یہودی ایجنٹ اور کوئی غدار سیاستدان کے طور پر جانتا ہے، مگر میں اپنی زندگی میں ایسا پہلا منافق بندہ میں اپنی زندگی میں ایسا پہلا دیکھ رہا ہوں جو پیسے کا لالچ نہیں کرتا، اور ایسا پہلا غدار دیکھ رہا ہوں جو ملک سے باہر جا کر بھی پیسے پر اپنے ملک کو ترجیح دیتا ہے۔ اگر کسی کو یہ بات من گھڑت یا جھوٹی کہانی لگتی ہے تو وہ اس بات پر پوری ریسرچ کر سکتا ہے، وہ تاریخ اٹھا کر دیکھ سکتا ہے، اس بات پر وہ پوری ریسرچ کر سکتا ہے۔ میں نے خود اس بات پر پوری ریسرچ کی ہے اور تاریخ پڑھی ہے۔ آپ بھی اس پر پوری ریسرچ کر سکتے ہیں کہ یہ واقعہ سچا ہے یا جھوٹا ہے یا کوئی من گھڑت کہانی ہے۔ یہ کوئی کہانی نہیں ہے، آپ پوری طرح سے اس بات کو جانچ سکتے ہیں کہ یہ کہانی بالکل سچی ہے، اور نمل یونیورسٹی کا برطانیہ کی بریڈ فورڈ یونیورسٹی سے الحاق ہے۔ آپ جا کر ریسرچ ضرور کریے گا، آپ جان جائیں گے کہ نمل کا بریڈ فورڈ سے الحاق ہے، اور یہ سب ممکن ہوا اس ایک پاکستانی عمران خان کی وجہ سے۔ نہیں، شاید منافق خان، طالبان خان، یہودی ایجنٹ، غدار سیاستدان کی وجہ سے یہ سب ممکن ہوا۔ جو ذہنی غلام ہیں اور منافقت نہیں کرتے، انہیں یہ ویڈیو دیکھ کر خوشی محسوس ہوگی، اور آپ اس ویڈیو کو اگر کسی سیاسی پارٹی کے کارکن کے طور سے ہٹ کر دیکھیں گے، کسی بھی پارٹی کا کارکن آپ خود کو نہ سمجھیں، صرف ایک پاکستانی کے طور پر آپ اس ویڈیو کو دیکھیں تو آپ کو یقیناً خوشی ہوگی اس چیز کی کہ ایک پاکستانی نے اپنے ملک کے لیے کیا کیا، اور بریڈ فورڈ جیسی اچھی یونیورسٹی کی ڈگری پاکستان میں متعارف کروائی۔ آپ بالکل بھی ایک سیاسی کارکن کے طور پر اس ویڈیو کو نہ دیکھیے گا، آپ ایک پاکستانی بن کر صرف ایک پاکستانی بن کر اس ویڈیو کو دیکھیے گا اور اس کہانی کو سنیے گا تو آپ کو ضرور اس بات کی خوشی ہوگی کہ ایک پاکستانی، چاہے اس کا تعلق کسی اور سیاسی پارٹی سے ہے یا اس کے بعد اس نے سیاسی پارٹی بنا لی، لیکن اس نے ایک ہیرو والا کام کیا ہے، اور وہ پاکستان کا ایک سچ میں ہیرو ہے، اور پاکستان کا ایک ہیرو رہا ہے جس نے بریڈ فورڈ جیسی اچھی یونیورسٹی کی پاکستان میں ڈگری کو متعارف کروایا۔ آج یہ کہانی سنانے کا مقصد صرف یہ تھا کہ آج 5 اکتوبر ہے، اور آج اس عمران خان کی سالگرہ کا دن ہے، آج اس عظیم انسان کی سالگرہ ہے جس نے اپنی ماں کے نام پر کینسر ہاسپٹل شوکت خانم جیسا، جس طرح کے باہر ہاسپٹلز ہیں اس طرح کے ہاسپٹلز بنایا، نمل یونیورسٹی بنائی، اور بھی باقی ہاسپٹلز جو پشاور میں بن رہا ہے جس نے وہ بنایا۔ آج اس عظیم انسان کا، آج اس عظیم سیاستدان کا، آج اس عظیم وزیر اعظم کے سالگرہ کا دن ہے، 5 اکتوبر کا دن ہے۔ آج یہ کہانی سنانے کا مقصد صرف اس عظیم انسان کے لیے اس لیے تھا کہ آج اس کی سالگرہ کا دن ہے، اور آج اس کا ایک ہیرو کا کارنامہ، اور آج اس کا ایک زندگی کا عظیم کارنامہ کہ اس نے پاکستان کے لیے، پاکستان کے بچوں کے لیے اور پاکستان کے بچوں کی تعلیم کے لیے جو اس نے کیا ہے، آج اس کا ایک چھوٹا سا واقعہ میں آپ تک پہنچا سکوں۔ اس طرح کے بہت سارے واقعات ہیں جو عمران خان نے پاکستان کے لیے کیے ہیں، جو شاید آپ تک نہیں پہنچے یا میرے تک نہیں پہنچے، یا ہمیں بھی اس طرح اور دوسرے واقعات کا بھی پتہ ہے، لیکن آج یہ چھوٹا سا واقعہ صرف اس کی سالگرہ کے موقع پر آپ تک پہنچانا تھا کہ وہ ایک عظیم پاکستانی، آج اس کی سالگرہ کا دن ہے، اور آج عمران خان آپ کو سالگرہ بہت بہت مبارک ہو۔ اللہ پاک آپ کی زندگی میں برکت فرمائے، اور آپ اسی طرح اچھے کام کرتے رہیں اور پاکستان کا نام ہمیشہ روشن کرتے رہیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ آپ کی زندگی میں برکت عطا فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھے لگے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔